पाकिस्तान के लिए दो बड़ी खुशखबरी। 10 अरब डॉलर कहां से आया? क्या तुर्की भी हमारे साथ इस बिजनेस कम्युनिटी में शामिल होगा? अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं आपका दोस्त, आपका होस्ट चौधरी शहजाद रऊफ सागर। आज मैं जिस मौजू को लेके आपके साथ आया हूं, ये बहुत अच्छी खबर है पाकिस्तानियों के लिए, पाकिस्तान की बिजनेस कम्युनिटी के लिए बहुत अच्छी खबर है। खबर यह है कि सऊदीया की 21 कंपनियां पाकिस्तान में सरमायाकारी करने में इंटरेस्टेड हैं, जिनके 50 लोग, जिनके कंपनियों के मालकान और इनके ओहदेदारान के 50 लोग पाकिस्तान में आ चुके हैं। अब ये सरमायाकारी कहाँ करेंगे, ये मुख्तलिफ शोबा जात हैं जिसमें करेंगे, जिसे डिसाइड किया जा रहा है। 10 अरब डॉलर, हमारी जैसे सियासी तौर पे मुल्क मुस्तहकम हुआ है, लोग हमारी तरफ मुतवज्जो हुए हैं। उसके अलावा हमारे वजीर आजम साहब और उनकी टीम की स्पेशल कावज से ये सारा कुछ मुमकिन हुआ। 10 अरब डॉलर की सरमायाकारी लेके सिर्फ सऊदीया पाकिस्तान में आ चुका है। पाकिस्तान के हिसाब से इसे ऐसे 280 रुपए के हिसाब से भी देखें तो 2800 अरब पाकिस्तानी रुपीस में ये सरमायाकारी पाकिस्तान में आएगी। बहुत ज्यादा वसाइल इंशाल्लाह ताला पैदा होंगे, नौकरियां पैदा होंगी, पाकिस्तान ग्रो करेगा, क्योंकि 10 अरब डॉलर पाकिस्तान में ही आएगा, क्योंकि पाकिस्तान को डॉलर की जरूरत है। ब्लैक मनी वाली काली भेड़ों ने, मैं इन्हें काली भेड़ें ही कहूंगा कि जो मुल्क के खिलाफ हैं वो काली भेड़ें ही होती हैं। उन्होंने ब्लैक मनी करके, मनी लॉन्ड्रिंग करके पाकिस्तान से पैसा, पाकिस्तान से डॉलर बाहर भेज दिया। डॉलर महंगा होने की यही वजह बनी, मार्केट में डॉलर था नहीं, उसकी प्राइस जो थी वो बूम कर गई, ऊपर चली गई, और पाकिस्तानी बेचारे अचानक से जो डॉलर 200 में मिल रहा था वो 280 पे चंद दिनों में, ये 2-4 महीनों में चला गया। उन काड़ी बेड़ों का भी सदेबाब होना चाहिए। बहरहाल वजीर आजम साहब लगे हुए, मुझे उम्मीद है कि उन तक भी रस्सा पहुंच जाएगा जो उनके गले में डाला जाएगा। उसके अलावा मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने चाइना का दौरा किया। हमारे नायब वजीर आजम और वजीर खारजा इसहाक डार साहब ने भी चाइना का दौरा किया, और उनके अलावा उन्होंने तुर्की का भी दौरा किया। उन्होंने अपने हम मनसब लोगों से वहां मुलाकातें की और अपने मुल्की हालात को देखते हुए उनसे बिजनेस कम्युनिटी के साथ मामला तय किए, उनसे मीटिंग्स की, अपना आपस में बाहमी ताउन बढ़ाने पर जोर दिया। जो वक्त के साथ साथ कुछ गलत फहमियाँ मुल्कों में एक दूसरे में पैदा हुई थी, हमारा सी पैक रुकने की वजह से और चाइना के 5-6 बंदे पाकिस्तान में कत्ल होने की वजह से जो गलत फहमियाँ पैदा हुई थी, उन्हें भी दूर करने की बहरहाल बहुत हद तक कोशिश की गई। और उम्मीद है कि क्योंकि हमारा और चाइना का साथ बहुत अच्छा साथ है, उम्मीद है कि वो भी इस बात को समझेंगे कि ये जो उनके बंदे एक नागहानी आफत के सिलसिले में कत्ल हो गए, उसमें भी उन लोगों का हाथ था जो पाकिस्तान और चाइना के ताल्लुकात को अच्छे तरीके से नहीं देखना चाहते। उनका ख्याल है कि पाकिस्तान और चाइना अगर इसी अच्छे ताल्लुकात से चलते रहे तो ये एशिया में आगे निकल जाएंगे, और हमारे दुश्मन मुल्क तो ये चाहते नहीं हैं। उसके अलावा ईरान के वजीर आजम ने पाकिस्तान का दौरा किया। वो बड़े अच्छे ताल्लुकात की बिना पर हुआ। बड़े अरसे बाद किसी ईरानी ने पाकिस्तान का दौरा किया, उनसे भी बिजनेस के हवाले से बहुत ज़्यादा मीटिंग्स हुई। अब चूंकि अमेरिका हमें धमकियां लगाई जा रहा है, आप देखते हैं कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब जो 1998 में भी मियां नवाज शरीफ ने उनकी धमकियों का असर ना लेते हुए एटमी धमाके किए थे। उम्मीद है कि इस बार उनका छोटा भाई भी उन अमेरिकी धमकियों को नजरअंदाज करते हुए ईरान के साथ अपने ताल्लुकात बढ़ाएगा भी और तिजारत को भी बढ़ाएगा, क्योंकि हम अगर ईरान से पेट्रोल लेते हैं तो हमारे मुल्क में पेट्रोल बहुत सस्ता हो जाएगा, उम्मीद की जाती है।
کیونکہ امید پہ دنیا قائم ہے تو کی جا سکتی ہے. اس کے علاوہ ایک بات میں دیکھ رہا تھا تھوڑے دن پہلے ہی کہ دبئی نے اور انڈیا نے ایک معاہدہ کیا ہے. پرانا معاہدہ 2 سال پرانا بھی ہو سکتا ہے, 3 سال, مجھے چونکہ چند دن پہلے پتا چلا اس لیے آپ سے ڈسکس کر رہا ہوں. انڈیا نے ایک پائپ لائن بچھائی ہے سمندر کے نیچے, وہ دبئی کو پانی دے گا. اچھا, ان کا ایک دفعہ خرچہ ہوا ہے, اربوں ڈالر ہو گیا ہوگا, 2-4 ارب ڈالر ہو گیا ہوگا, ایک دفعہ خرچہ ہوا ہے. میرے خیال اربوں ڈالر میں نہیں, کروڑوں ڈالر میں ہو سکتا ہے. ایک دفعہ انہوں نے خرچہ کر دیا, اب پانی ان کے پاس وافر ہے, انہوں نے وہی پانی دبئی کو دینا ہے پائپ لائن کے ذریعے, اور دبئی نے دوسری پائپ لائن جو اس کے ساتھ ہی واپس آ رہی ہے اس میں سے دبئی نے انہیں پیٹرول اور ڈیزل دینا ہے. یہ معاہدے ہم بھی کر سکتے ہیں. ہمارا وہ اسلامی برادر ملک ہے, ہم سوئے رہتے ہیں اور لوگ کام کر جاتے ہیں. وزیر اعظم میاں شہباز شریف صاحب کو ان باتوں پر بھی غور کرنا چاہیے, کیونکہ پچھلی حکومتوں میں ہمارے وزراء نے, اونچے عہدیداروں نے جن ملکوں سے اپنی زبان کی وجہ سے تعلقات خراب کیے, اب ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی ہی زبان سے ان تعلقات کو بحال کریں, ان کو اچھے طریقے سے گائیڈ کریں, اپنے ملک کی مصنوعات کو دوسری منڈیوں تک رسائی دیں. ہمارے کسان کو, ہمارے بزنس مین کو, ہمارے ٹیکسٹائل کو جب دوسری منڈیوں تک رسائی ملے گی تو ہمارا بزنس مین, ہمارا کسان, ہماری عوام خوشحال ہوگی. کیونکہ جب باہر چیز بیچیں گے, باہر سے پیسہ آئے گا تو ملک خوشحال ہوگا. صرف ہم خریدتے رہیں گے تو ہمارا پیسہ ختم ہو جائے گا. امید کرتا ہوں کہ میاں شہباز شریف صاحب اور ملکوں کے ساتھ بھی تعلقات اچھا بنائیں گے. جو اسلامی برادر ملک ہمارے ساتھ چلنا چاہتے ہیں, ترکی ہے, مسقط ہے, ایران ہے, عراق ہے, اس کے ساتھ ہاں سب سے بہتر ہے کہ افغانستان سے بحال کیے جائیں تعلقات اچھے. جو غلط فہمیاں انڈیا نے ان کے دلوں میں پاکستان کے متعلق ڈال دی ہیں وہ ہمیں آگے بڑھ کر دور کرنی چاہیے. کیونکہ دیکھیں ایک بندہ ناراض ہے, وہ ناراض ہو کے بیٹھا ہوا ہے تو اسے منانے کی کوشش کرنی چاہیے. بڑی اچھی خبر ہے یہ 10 ارب ڈالر والی. انشاءاللہ نیکسٹ آپ کو چند دنوں میں چائنا کی طرف سے بھی بہت اچھی خبر ملے گی انشاءاللہ تعالیٰ, اور ترکی کی طرف سے بھی. چائنا کی طرف سے تو ملنے والی ہے انشاءاللہ تعالیٰ, بہت جلد آپ کو ملے گی. اس پہ میرا نیکسٹ ولاگ آئے گا. تو میں امید کرتا ہوں کہ میاں شہباز شریف صاحب جس سپیڈ سے لگے ہوئے ہیں پاکستان کو ترقی کی طرف لے کے جا رہے ہیں, ہمیں امید ہے, اللہ تعالیٰ کی رحمت سے ہمیں امید ہے کہ پاکستان اب اڑان بھرنے والا ہے. جیسے وہ جہاز میں کہتے ہیں نا کہ پیسنجر اپنی بیلٹ باندھ لیں, اب ہم اڑان بھرنے والے ہیں. تو پاکستان کی عوام کے لیے خوشخبری ہے کہ وہ اپنے بیلٹ باندھ لیں, پاکستان ترقی کی اڑان کرنے والا ہے انشاءاللہ تعالیٰ, انشاءاللہ تعالیٰ, انشاءاللہ تعالیٰ. بہت سے لوگ جب میں اس طرح کی پوسٹ کرتا ہوں تو نیچے نیگیٹو کمنٹس کرتے ہیں, وہ پاکستان سے محبت نہیں کرتے تو نہ کریں. مجھے اپنے وطن سے بڑی محبت ہے, میں اپنے آخری سانس تک پاکستان کی ترقی کے لیے امید رکھوں گا. اور جو پاکستان سے محبت کرتا ہے وہ پاکستان کی ترقی کے لیے ضرور امید رکھے گا انشاءاللہ تعالیٰ. ہم گرو کریں گے. جو دنیا میں جو ترقی کر کے, وہ بھی انسان تھے, ہم بھی انسان ہیں, وہ بھی انسان تھے, وہ فرشتے نہیں تھے. انہوں نے بھی دنیا میں آ کے سیکھا, یہیں سے انہوں نے ترقی کی. انشاءاللہ ہم امید کرتے ہیں ہم بھی گرو کریں گے, ہم بھی ترقی کریں گے, ہم بھی اڑان بھریں گے, ہم بھی کسی اور ملک کے لیے رول ماڈل بنیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. کل ایک نئی بات کے ساتھ, ایک نئے موضوع کے ساتھ آپ کے ساتھ پھر حاضر ہوں گا. اجازت چاہتا ہوں. اللہ نگہبان.